दोस्तों, फहाशी एक बहुत बड़ा गुनाह है जिसे कुरान और हदीस में बुरा कहा गया है। फहाशी से इंसान ज़िना की तरफ राग़ब होता है, जिसकी सज़ा इस्लाम में नहायत ही सख्त मुकर्रर की गई है। आज की इस वीडियो में हम आपको फाहिश फिल्मों के कारोबारों के बारे में बताएंगे, जो कि इस वक्त दुनिया में अपनी जड़ें पकड़ चुका है। इस इंडस्ट्री को कौन सपोर्ट करता है और क्या ये इंडस्ट्री पाकिस्तान में भी काम कर रही है? दोस्तों, आज की वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाली है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर हर तक जरूर देखिएगा। मैं हूं ज़ीशान अहमद और आप देख रहे हैं शानी की नोटबुक। दोस्तों, फहाशी के अड्डू और इनको चलाने वालों के बारे में बात करने से पहले हम आपको बताते चलें कि फाहिश मवाद को मूवी की मदद से लोगों तक पहुंचाने का आगाज और हुआ तो कहां से हुआ था। पोर्नोग्राफी के मुतालिक कहा जाता है इसका आगाज मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल किए जाने वाले हथियार के तौर पर किया गया था। पोर्नोग्राफी का आगाज आज से नहीं हुआ, बल्कि ये सदियों पुराना कारोबार है। जब मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान जंगें होती तो मुसलमान अल्लाह पाक का नाम लेकर मैदान जंग में अपनी जान की परवाह किए बगैर दीन हक के लिए यहूदियों से लड़ते और अल्लाह के फजलो करम से फतह भी हासिल करते। यहूदियों ने एक मर्तबा मुसलमानों की इस नाकाबिलिश की ताकत का पता लगाने के लिए अपने कुछ जासूसों को मुसलमानों के ग्रोह में शामिल कर दिया ताकि वो इनकी कमजोरी का पता लगा सके। लेकिन जब इन्होंने देखा कि अल्लाह के ये मर्दे मुजाहिद जो दिन को तलवारें लहराते हुए बेखौफ दुश्मनों के सरों को इनके जिस्मों से जुदा करने वाले रात की तारीकी में अपने रब्बो कायनात की बारगाह में ज़ारो कतार रो रो कर दुआएं मांग रहे हैं, तो वो नहायत हैरतज़दा हो गए। इन जासूसों ने ये बात अपने अफसरों को बताई तो वो अफसर भी हैरान और परेशान हो गए। इसके बाद इन्होंने कई तरह की चालें चली, यहाँ तक कि अपनी खूबसूरत तरीन औरतों को मुसलमानों के ग्रोह में भेजा ताकि मुसलमान अयाशियों इशरत में डूबकर अपनी असलियत खो दे। लेकिन कोई भी पुख्ता दिल मर्दों मुजाहिद इनकी तरफ तवज्जो तक न दिया करता। जब इनकी ये चाल नाकाम हुई कि हम कोई काम तभी करते हैं जब हमें इसके बारे में इल्म हो, लेकिन मुसलमानों को फहाशी के बारे में कोई भी इल्म नहीं है। इसलिए यहूदियों ने अपने आला दर्जा के आर्टिस्ट को बुलाया जो कि बेहतरीन किस्म की तस्वीरें बना सके। यहूदियों ने इनसे बरहना औरतों और मर्दों की तस्वीरें बनवाई और मुसलमानों के दरमियान फैलाना शुरू कर दी। इस दलदल ने मुसलमानों को घेर लिया और इसमें पढ़कर मुसलमान अपने ज़वाल की तरफ गामजन हो गया और इस तरह पोर्नोग्राफी इजाद हुई। दोस्तों, अब बात करते हैं कि मौजूदा दौर में ये फहाशी कहां तक पहुंच चुकी है और ये कारोबार करने वाले सालाना कितनी कमाई कर रहे हैं और इसे रोकने के लिए दुनिया भर के ममालिक में क्या क्या इक़दाम किए जा रहे हैं। दोस्तों, 2014 में इसराइल ने, 2012 में चीन ने और 2013 में अमेरिका, रूस और जापान ने पोर्नोग्राफी वाली वेबसाइट्स को अपनी हदूद से बाहर निकलने से रोका, बल्कि इसी वेबसाइट को पूरी दुनिया में ब्लॉक करने पर भी बहुत जोर दिया, क्योंकि फहाशी पर मबनी फिल्मों को देखने पर जिनसी जराइम में तेजी से इजाफा हो रहा है। इन ममालिक के बाद इंडिया, पाकिस्तान समेत और भी कई ममालिक ने पोर्नोग्राफी पर एक्शन किया और इन्हें अपने अपने मुल्क से ब्लॉक कर दिया। लेकिन यार, इस बात में कितनी सच्चाई है? क्या वाकई से तमाम तर वेबसाइट पर पाबंदी लगा दी गई है या सिर्फ महज दुनिया को दिखाने के लिए ही ऐसा किया गया है? और अगर ऐसा हुआ भी है तो पोर्नोग्राफी के ताजरों को इससे किस कदर नुकसान हुआ है? इसकी सिर्फ एक झलक मशहूर पोर्न वेबसाइट पोर्नहब की गुज़िश्ता साल की ट्रैफिक और कमाई की एक रिपोर्ट में देखी जा सकती है। आप लोगों को शायद ये जानकर हैरानी होगी कि पिछले साल सिर्फ इस अकेली वेबसाइट पर 4 बिलियन लोग विजिट करने आए, जबकि दुनिया की कुल आबादी सिर्फ 7 बिलियन है। यानी ऐसी वेबसाइट बंद होने के बावजूद भी 70% लोगों ने इस वेबसाइट को पूरी दुनिया से विजिट किया और इससे जो कमाई हुई इसका दुरुस्त अंदाजा नहीं लगाया जा सका। कहा जाता है कि कई ट्रिलियन डॉलर्स ये वेबसाइट एक साल में मुनाफा हासिल करती है। इस जैसी हजारों वेबसाइट्स इस वक्त दुनिया में काम कर रही हैं जो कि खरबों रुपयों को फहाशी पर खर्च करती हैं। यहाँ एक सवाल ये पैदा होता है कि दुनिया की सुपर पावर जो ये दावा करती हैं कि वो चंद लम्हों में दुनिया के किसी भी मुल्क को सड़कों पर ला सकती हैं और इस मुल्क की इंटेलिजेंस और कारोबार को खत्म कर सकती हैं, वो सुपर पावर्स पोर्न इंडस्ट्री पर एक तगड़ा शिकंजा क्यों नहीं कसती? इनकी तमाम तर कोशिशें महज लफ्जों पर आकर ही क्यों खत्म हो जाती हैं? आखिर ये लोग पोर्न इंडस्ट्री के इन रास्तों पर पाबंदी क्यों आयद नहीं करते जिनको बंद करने से पोर्न इंडस्ट्री मिनटों में इस दुनिया से खत्म हो जाएगी? दोस्तों, पोर्न इंडस्ट्री में फाहिश वीडियोस, ऑनलाइन तवाफ खाने, ऑनलाइन कॉल्स और कई कैटेगरीज शामिल हैं।
ان کو بنانے اور دنیا بھر سے متعارف کروانے میں امریکہ پہلے نمبر پر آتا ہے، جبکہ دوسرا نمبر جاپان کا ہے۔ اس کے علاوہ انڈیا میں بھی کچھ حد تک پورن انڈسٹری موجود ہے، کیونکہ اسرائیل ہوٹلنگ، ادویات اور ٹیکنالوجی میں سب سے آگے ہے، اس لیے پورن انڈسٹری میں اس کا کردار ریڑھ کی ہڈی جیسا ہی ہے۔ آپ پر ایک انکشاف یہ بھی کرتے چلے کہ ٹیکنالوجی کے استعمال، پورن ویڈیو شوٹنگ اور اس انڈسٹری میں کام کرنے والے اداکاروں کو کسی بھی قسم کی بیماری سے بچانے کے لیے ان کا خیال رکھنا اسرائیل کی ذمہ داری ہے۔ یہ سب ممالک پورن انڈسٹری کے ذریعے سالانہ اربوں ڈالر کا کاروبار کرتی ہیں، جبکہ پورنوگرافی کے خلاف اقدامات بھی انہی ممالک میں سب سے زیادہ دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہر روز پورن ویب سائٹس بلاک ہوتی ہیں، لیکن کوئی بھی پورن ایکٹر یا ڈائریکٹر گرفتار نہیں کیا جاتا۔ آئے دن یورپی ممالک سے پورنوگرافی کے خلاف کئی بیانات بھی دیکھنے کو ملتے ہیں، اور پھر بعد میں انہی ممالک میں بے لباس عورتیں اور مردوں کے مقابلے بھی لائیو دکھائے جاتے ہیں۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے اگر ہم اپنے دشمن سے مات کھا رہے ہیں تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہمارا دشمن مکار اور چلاک ہے، جسے معلوم ہے کہ مسلمانوں کو سامنے سے وار کر کے اور سیدھی جنگ میں ہرانا ناممکن ہے، اس لیے وہ اس طرح کے غیر روایتی ہتھیار استعمال کر کے مسلمانوں کو کمزور اور کھوکھلا کر رہا ہے۔ دوستو، اس وقت پوری دنیا کے ممالک پورن انڈسٹری کے خلاف اقدامات کرتے دکھائی دیتے ہیں، لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ در حقیقت یہ ایک دکھاوا ہے، جسے دکھا کر ان لوگوں کو مطمئن کیا جاتا ہے جو کہ پورن انڈسٹری کو بند کروانا چاہتے ہیں۔ لیکن جہاں ایک طرف ان ممالک میں پورنوگرافی کے خلاف بیانات دیے جاتے ہیں، وہاں دوسری طرف یورپی و امریکی ریاستوں میں پورنوگرافی کے سکولز اور اسٹوڈیو کھولے جا رہے ہیں۔ پورن انڈسٹری کے سالانہ ایوارڈ شوز تک منعقد کیے جا رہے ہیں، جہاں پورنوگرافی اپنی جڑیں مضبوط کر رہی ہے۔ دنیا بھر کی پورن انڈسٹری کو 7 بڑے نیٹ ورکس کنٹرول کر رہے ہیں، یعنی 7 ایسے گروہ یا کمپنیاں موجود ہیں جو کہ پورن ویب سائٹس کو رقم مہیا کرتی ہیں۔ ان میں پہلے نمبر پر کریک ریونیو، دوسرے نمبر پر ہے پوپ انڈر نیٹ ورک، تیسرے نمبر پر ہے ایکسوکلیس، 5ویں نمبر پر انفینیٹی 8، 6 نمبر پر اینی پوپس، 7ویں اور آخری نمبر پر ہے ایڈ ناؤ۔ یہ وہ 7 گروہ ہیں جو پوری دنیا میں موجود پورن انڈسٹری کو چلاتے ہیں اور انہیں پیسے دیتے ہیں، جس طرح یوٹیوب آپ کے چینل پر ایڈ چلاتا ہے اور اس کے پیسے آپ کو دیے جاتے ہیں۔ بالکل اسی طرح یہ 7 نیٹ ورکس پوری دنیا کی پورن انڈسٹری کو اشتہارات مہیا کرتے ہیں، جن کے پیچھے امریکہ، جاپان، اسرائیل اور دنیا بھر کی ملٹی نیشنل کمپنیز بیٹھی ہوتی ہیں، جو کہ سیکس میڈیسن، سیکس ٹوائز، نابالغ بچوں کی سپلائی، آن لائن سیکس چیٹ اور اس طرح کی ہزاروں سروسز کو انتہائی مہنگے داموں فروخت کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ پورن ویب سائٹس پر اپنی پسندیدہ پورن اداکار سے بات کرنے اور دل بہلانے کے لیے جو سبسکرائب آرڈر کیا جاتا ہے، اس کی فیس لاکھوں میں ہوتی ہے، جسے امیر صارف ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ پورن ویب سائٹ پر برین سائیکولوجیکل ٹریفک کا استعمال کرتے ہوئے بھی بہت زیادہ پیسہ کمایا جاتا ہے، یعنی کسی بھی شخص کو فحاشی کی محسوس قسم میں پھنسا کر اس کا برین واش کر دیا جاتا ہے۔ اس طرح وہ شخص اس محسوس سیکس کیٹیگری میں پھنس کر اس سے متعلق پروڈکٹ خریدنے پر مجبور ہو جاتا ہے، جو کہ ان کی سیلز میں اضافے کا باعث بنتا ہے۔ یہ 7 نیٹ ورکس سال کے اختتام پر اتنا پیسہ کما چکے ہوتے ہیں کہ اگر یہ پیسہ پاکستان میں لایا جائے تو کئی ڈیم تعمیر کیے جا سکتے ہیں۔ دوستو، جہاں پورن انڈسٹری اور اس کے پروڈکشن ہاؤسز کروڑوں ڈالرز کماتے ہیں، وہیں دوسری طرف اسی پیسے سے امریکہ، جاپان اور اسرائیل جیسے ممالک کی معیشت کا پہیہ چلتا رہتا ہے، کیونکہ پورن کی لت کا شکار ہوئے لوگوں کی وجہ سے جرائم کی شرح میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ اس لیے ان ممالک پر یعنی امریکہ، جاپان اور اسرائیل پر انسانی حقوق کی تنظیموں کی طرف سے بھی کافی دباؤ بڑھ جاتا ہے، جس سے جان چھڑانے کے لیے یہ لوگ کئی ممالک میں اپنی ویب سائٹ کو بلاک کر کے خود پاک صاف بن جاتے ہیں۔ لیکن چونکہ یہ زہر لوگوں میں پوری طرح سے اتر چکا ہے، اس لیے لوگ پراکسی اور سافٹ ویئر کا استعمال کرتے ہیں، جو کہ زیادہ تر اسرائیل، جاپان اور چائنا کے تیار کردہ ہیں، اور ان میں زیادہ تر سافٹ ویئرز کو پیسے دے کر خریدا جاتا ہے۔ اس طرح پورن کے عادی افراد ان ویب سائٹس تک رسائی حاصل کر لیتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ان ممالک کے منافع میں بھی اپنا حصہ ڈال دیتے ہیں۔ بعض سادہ صفت افراد کہتے ہیں امریکہ، جاپان اور اسرائیل نے پورن ویڈیو کے خلاف ایکشن لیا ہے اور دنیا کے دل جیت لیے ہیں۔ جی ہاں، بے شک یہ لوگ دل جیتنے کے ماہر ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جیب سے پیسے نکالنے کا فن بھی بخوبی جانتے ہیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں سے لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں، اور جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل شانی